अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बाखबर सुबह। मैं हूं फैसल अब्बासी, इस उम्मीद के साथ कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा, अमन और सलामती का ये दिन होगा। आज के प्रोग्राम में बहुत सी खबरें, बहुत से मामलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। बिलखुसूस रोज़नामा 92 न्यूज़ में जो खबरें पब्लिश हुई हैं वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। कराची से वहीद राजपर और वकील रहमान ने हमें ज्वाइन किया है। फैसलाबाद से बिलाल सिकंदर हमारे साथ मौजूद हैं। मुल्तान से मोहम्मद आसिफ हैं। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में कासिम नवाज अब्बासी, इकराम होती और सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट 92 न्यूज़ सुहेल इकबाल भट्टी साहब हमारे पास मौजूद हैं। सबसे पहले हम रुख करेंगे कराची का, और कराची से वकील रहमान साहब, आपकी स्टोरी है वफाकी हुकूमत की जानिब से नई डीप सी पॉलिसी 2018 का निफाज शुरू हो गया और इसके लिए कुछ माहीगीरों के लिए पाबंदियां इसमें लगाई गई। कितना फासला है जो समंदर में माहीगीर तय कर सकते हैं, और इस पॉलिसी के बाद माहीगीरों के कारोबार पे क्या असरात आ रहे हैं? देखिए, ये जो डीप सी पॉलिसी लाई गई है, इसमें पिछली हुकूमत ने जाते जाते उसकी काबीना ने मंजूरी दी थी, फिर उसके बाद ये अबूरी हुकूमत में इसका नफाज किया गया, और अब ये अचानक जो है वो माहीगीरों के सामने ये पॉलिसी आई है, जिसके बारे में एक तो स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया था। फिर ये है कि वो उनके लिए लाइसेंस, इस पॉलिसी में एक शर्त ये रखी गई है कि जितनी लांचें 12 नॉटिकल मिल से दूर जाएंगी उनके लिए लाइसेंस लेना ज़रूरी है। इसके अलावा एक VMS सिस्टम है, वेसल मॉनिटरिंग सिस्टम, वो भी हर लॉन्च के साथ उसका लगाना ज़रूरी है। लेकिन जब इस पॉलिसी के बाद लांचों की पकड़ दकड़ ये शुरू हो गई और पाबंदी, बाकायदा उनको अमली पाबंदी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद इन्होंने राब्ता किया तो मालूम हुआ कि इस पॉलिसी के बाद एक इश्तिहार के ज़रिए से लाइसेंस के लिए कुछ 15 दिन का टाइम दिया था, जो ख़त्म हो गया है। यानी माहीगीरों और लांच मालिकान के इल्म में लाए बगैर उनको पता भी नहीं चला, और उन इश्तिहार भी दे दिया गया, लाइसेंस का टाइम भी ख़त्म हो गया। जिसके बाद अमली तौर पर इस वक्त सूरत हाल ये है कि किसी कराची से 12 नॉटिकल मील दूर जाने वाली किसी भी ट्रॉलर के लिए, किसी भी बड़ी लॉन्च के लिए कोई इस वक्त उनको इजाज़त नहीं है। यानी उनको लाइसेंस न होने की वजह से उनको आगे जाने की इजाज़त नहीं है। तो ये एक ऐसी अचानक सूरत हाल सामने आई, जिसके बाद से लांचें जो शिकार कर रही थी वो वापस आ चुकी हैं, और वो दोबारा अब कोई लांच नहीं जा रही। सैकड़ों लांचें इस वक्त साहिल पर, फिश हार्बर, कराची फिश हार्बर, इब्राहिम एदरी और दूसरी जगहों पर खड़ी हो चुकी हैं। लैंडिंग जो है 80% जो है वो सी फूड की, समंदरी खुराक की, उसकी लैंडिंग में कमी आई है, जिसकी वजह से प्रोसेसिंग प्लांट और इससे मुतालिका जितने लोग हैं उनके कारोबार पे शदीद उसके मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। और ये इसके लिए कल हमारी इत्तलात के मुताबिक सेक्रेटरी मेरी टाइम अफेयर में भी जो है वो इसमें एक इदारा है उनका, मेरीन फिशरीज डिपार्टमेंट, वहाँ आए थे। उन्होंने भी जो है इस पॉलिसी और इस पॉलिसी के बाद इस पर अमल दरामद के लिए वो लांच मालिकान माहीगीरों को जो मुनासिब टाइम नहीं मिल सका लाइसेंस हासिल करने के लिए, उस पर शदीद बरहमी का इज़हार किया कि ये किस तरीके से पॉलिसी आप लोगों ने अपलोड की थी, जिसकी वजह से इतने बड़े मसला पैदा हुआ। इतनी बड़ी जो है वो इंडस्ट्री इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है वो जमूद मुंजमद हो गई है, कोई उसकी सरगर्मियाँ नहीं हो रही। तो मुमकिन ये नज़र आ रहा है कि शायद ये इसमें इसकी तारीख़ जो है वो बढ़ाई जाए, और या इसके लिए जो है वो कुछ मोहलत दी जाए, ताकि इस पॉलिसी के मुताबिक लांच मालिकान अपने लांचों को उस पर VMS सिस्टम लगा सकें और अपनी उसके लिए लाइसेंस हासिल कर सकें। जी अच्छा वकील रहमान, कुछ आलमी कंपनियों को डीप सी में ट्रालर पर फिशिंग की पहले ही इजाज़त दी गई, उनके पास लाइसेंस भी हासिल हैं बड़ी मामूली फ़ीस के साथ, और ये छोटे माहीगीर थे जिनके पास लॉन्चों का इस्तेमाल करते थे, वो पहले ही बड़ी मुश्किलात से दो चार थे। वो गवादर के माहीगीरों या हम कराची की साइड की हम बात करते हैं, लेकिन अब ये जो मामला आप सामने लेके हैं, जिन मुश्किलात का सामना है, जब ये पॉलिसी तैयार की जा रही थी और इसको इम्प्लीमेंट किया गया, क्या इन माहीगीरों की किसी एसोसिएशन के साथ और स्पेशली जो फिशरीज डिपार्टमेंट है उनके साथ कोई मुशावरत नहीं की गई थी, और महकमा सिंध इस हवाले से अब क्या रोल प्ले कर रहा है जिन मुश्किलात का माहीगीरों को सामना है?
دیکھیے یہ پالیسی اتنے ڈرامائی انداز میں سامنے آئی جب پچھلے مہینے 13 اکتوبر کو ایک لانچ پکڑی گئی. میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی نے ایک لانچ کو اپنی تحویل میں لیا, اس کے جتنے سوار تھے ان کو گرفتار کیا, اس کے خلاف ایف آئی آر کاٹی. تو اس کے بعد جب وہ لانچ مالک کو اور انہوں نے ایف آئی آر دیکھی تو اس میں پتہ چلا کہ کوئی پالیسی آئی ہے, فشریز پالیسی, اس کی وجہ سے یہ گرفتاری اور یہ لانچ کو تحویل میں لینے کا یہ پورا عمل آیا. تو اس کی وجہ اس کے بعد جب لانچ مالکان نے معلوم کیا اپنے فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی جس سے متعلقہ ادارے ہیں ان کے پاس گئے تو انہوں نے بھی لا علمی کا اظہار کیا کیونکہ ہماری علم میں کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے. جب انہوں نے وفاق سے وزارت سے معلوم کیا تو انہوں نے بتایا کہ ہاں اس طرح کی ایک پالیسی آئی ہے. پچھلی حکومتیں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کی کابینہ نے یہ منظوری دی تھی اور اس کے بعد عبوری دور حکومت میں اس کے نفاذ ہو گیا اور اس کے جو ہے عملی طور پہ اب اس کی جو ہے امپلیمنٹ ہونا شروع ہو گیا ہے. تو اس کے بعد جب انہوں نے لائسنس کے لیے معلوم کیا کہ اگر اب لائسنس لینا چاہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے, ان کو بتایا گیا ہے کہ میرین فشریز ڈپارٹمنٹ وہ اس لائسنس دینے کے لیے مجاز ادارہ ہے, ان سے رابطہ کیا جائے. ایم ایف ڈی سے جب رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو اشتہار بھی دے دیا تھا اور وہ اشتہار میں جو ٹائم دیا گیا تھا وہ ٹائم بھی ختم ہو چکا ہے. یعنی اتنی بڑی ایک اس پالیسی کو اتنے خفیہ انداز میں اور اتنے جو ہے وہ انداز میں لائے گئے ہیں, کسی کو جو ہے کسی سٹیک ہولڈر کو اس میں لانچ مالکان ہیں, متعلقہ ادارے فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی ہے, دوسرے ادارے ہیں, ان کو کسی کو آن بورڈ نہیں لیا گیا اور وہ ان پر اچانک ان کے سامنے یہ پالیسی لائی گئی ہے. اور اس میں جو باہر کے ٹرائلز ہیں کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید کچھ لوگوں کو جو باہر کے ٹرائل آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کا یہ مطالبہ ہے کہ اس پالیسی میں انہیں بھی آن بورڈ لیا جاتا لیکن اب ان کے تحفظات کو دور کیا جائے. اور انتہائی اہم معاملہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن, اس ادارے کے جتنے بھی مسائل تھے ہم نے کوشش کی کہ ان کی نشاندہی کی جائے. بالآخر مکمل طور پر اب یہ ادارہ اب فعال ہو چکا ہے. بٹی صاحب ایم ڈی بھی تعینات ہو گئے ہیں, بورڈ آف ڈائریکٹرز بھی تعینات ہو گئے ہیں, ان کا تقرر بھی ہو گیا ہے. کس حد تک یہ فعال ہوا ہے؟ لیکن پہلے جن کمپنیوں کے جن وینڈرز کے پیسے ادا کرنے تھے یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے اس نئی خریداری سے پہلے کیا وہ ادا کر دیے گئے؟ فیصل, یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن میں جو خرابیاں تھیں اور جن مسائل کا اسے سامنا تھا اور جس کے باعث اس کا آپریشن معطل ہو کر رہ گیا تھا, ہم نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا, ملازمین نے بھی اس معاملے کو ٹیک اپ کیا. الٹیمیٹلی وہ جتنے بڑے مسائل تھے اب حل ہو چکے ہیں. یعنی کہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن اس وقت مکمل طور پر فعال ہو چکا ہے. مینیجنگ ڈائریکٹر کی تعیناتی ہو چکی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی تشکیل بھی ہو چکی ہے. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز ذوالقرنین خان کو ہی اپوائنٹ کیا گیا, جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا تھا کہ وہ مختلف وزارت میں جو اجلاس ہوتے تھے وہاں پر وہ شرکت کر رہے تھے اور بتا دیا گیا تھا کہ آنے والے دنوں میں یہی ذوالقرنین خان ہی یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین ہوں گے. مکمل طور پر یو ایس سی اس وقت فعال ہے اور گزشتہ 5 سالوں کے دوران 12 ایم ڈیز کے تبدیل کیے گئے اور مسلم لیگ نون کی دور حکومت میں جتنے بھی ایم ڈی اپوائنٹ ہوئے وہ بیوروکریٹس تھے. کسی کو بھی مارکیٹ سے یہ ریلیونٹ ایکسپیرینس کے حامل کسی شخص کو ایم ڈی اپوائنٹ نہیں کیا گیا تھا. اچھی بات اب اس مرتبہ یہ ہوئی ہے کہ یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کے جو موسٹ سینئر جنرل مینیجر تھے واجد سواتی صاحب, جن کے پاس یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کو رن کرنے کا ایک وسیع تجربہ ہے. گریڈ 17 میں انہوں نے جوائن کیا 1988 کے اندر اور اس کے بعد وہ ترقی کرتے ہوئے اس عہدے تک پہنچے. اب ان کو ایم ڈی اپوائنٹ کیا گیا ہے تو ایک گولڈن اپارچونٹی ہے گورنمنٹ کے لیے, منسٹری آف انڈسٹریز کے لیے اور ایون واجد سواتی صاحب اور یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کی پوری مینجمنٹ کے لیے کہ جو اس کے اندر مسائل تھے, جو خرابیاں تھیں, جو کرپشن تھی, جو مس مینجمنٹ تھی, اس کو دور کر کے اب وہ یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن کو اپنے پاؤں پر کھڑا کریں اور اس کو بہتر انداز میں چلائیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اب یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن ملازمین کے مسائل حل ہونے جا رہے ہیں, پروکیورمنٹ پر عائد پابندی اٹھنے جا رہی ہے, جو سٹورز بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا وہ فیصلہ حکومت نے واپس لے لیا ہے, تو اب وہ مسئلہ بھی حل کیا جائے گا جس کی وجہ سے
यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन बेहतर तौर पे अब परफॉर्म कर सकेगा और उसके साथ साथ कई सनतें, कई फैक्ट्रियां बंद होने के करीब पहुंच चुकी थी, वो भी यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन की तरह दोबारा फाल हो सकेंगी। यानी कि वो मुख्तलिफ फैक्ट्रियां, वो मुख्तलिफ सप्लायर जिन्होंने यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को गुज़श्ते 4 से 5 सालों के दौरान मुख्तलिफ अशिया फराहम की, जिनकी मालियत अरबों रुपए थी, जिसमें से उनके 4 अरब रुपए आज तक अदा नहीं किए गए। चूंकि मुस्लिम लीग नून के दौर हुकूमत में यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन मुसलसल खसारे का शिकार रहा। 2013-14 से ऑनवर्ड 2017-18 तक यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन का खसारा बढ़ता हुआ 3 से 4 अरब रुपए सालाना तक पहुंचा। मिस मैनेजमेंट थी, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट उसे रन नहीं करना चाहती थी। ये एक बड़ा फैक्टर था कि जिसकी वजह से मुख्तलिफ फैक्ट्रीज मालकान के मुख्तलिफ सप्लायर्स को उनकी जानिब से फराहम की जाने वाली अशिया की पेमेंट नहीं की गई थी। अब जब गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि गरीब आवाम को म्यारी अशिया सस्ते दाम पर फराहम करने के लिए यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन भरपूर तरीके से अपना किरदार अदा करेगा, तो इस मौके पर लाजिम था कि वफाकी हुकूमत के जिम्मे जो 10 अरब रुपए से जायद की रकम पेंडिंग है, जो आवाम के लिए सब्सिडी के लिए अनाउंस की गई थी लेकिन वो फिर रकम जारी नहीं हुई, उसके साथ साथ सरकारी इदारों के जिम्मे जो यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन के अरबों रुपए के वाजबात हैं वो अदा होने थे। ये दोनों जो अमूर थे, इसके अंदर अदायगियाँ नहीं हुई। अब इसके साथ साथ जब अगर फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से ये अदायगियाँ कर दी जाती तो यकीनी तौर के ऊपर यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन की माली हालत कुछ बेहतर होती और उन फैक्ट्री मालकान के जिनके 4 अरब रुपए से जायद की रकम फंसी हुई है, उन्हें वो रकम जारी हो सकती। यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन के मुलाजमीन का अगर चूल्हा नहीं बुझा तो उसके लिए लाजिम है कि वो मजदूर, वो मुलाजमीन जो मुख्तलिफ फैक्ट्रीज में काम करते थे, मुख्तलिफ अशिया तैयार करके यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को फराहम करते थे, उन मुलाजमीन का, उन मजदूरों के घरों का चूल्हा भी जलता रहे। अब वाजिद सवाती साहब जो इनके नए एमडी है और नए बोर्ड के चेयरमैन है जुल्कर नैन खान साहब, दोनों कॉम्पिटेंट हैं, इस सारे मामलात को बेहतर तरीके से जानते हैं। उन्हें चाहिए कि इस मसले को जल्द अज जल्द रिजॉल्व करने के लिए अपना रोल प्ले करें, क्योंकि यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन ने दोबारा से मुख्तलिफ अशिया की प्रोक्योरमेंट शुरू कर दी है, टेंडर्स का इजरा कर दिया गया है। लेकिन ऐसे माहौल के अंदर जिन कंपनीज को पहले ही आपने उनके अरबों रुपए अदा नहीं किए, यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन उनकी नादिंदा है, उन्हें पहले आप रकम की अदायगियाँ कीजिए, फिर आपको नया माल या नई अशिया खरीदनी चाहिए। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब के ऊपर भी एक बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, और जो सेक्रेटरी यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन अजहर अली चौधरी साहब के ऊपर, कि जहां उन्होंने यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को दोबारा अपने पांव पर खड़ा करने के लिए और उसको दोबारा मुनाफा बख्श अंदाज में चलाने के लिए अपना रोल प्ले किया है, तो उनके लिए लाजिम है कि हुकूमत के जिम्मे वाजबात यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को अदा करें और यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन को यह डायरेक्शन दी जाए कि फर्स्ट प्रायोरिटी के ऊपर उन तमाम कंपनियों के वाजबात की अदायगी की जाए जिनकी अरबों रुपए गुज़श्ते 4 साल से पेंडिंग है, अदा नहीं हुए। ठीक, भट्टी साहब, बहुत ज़रूरी है पहले से जिम्मे जो पैसे हैं यूटिलिटी स्टोर के उनको अदा कर दिया जाए ताकि मजीद कर्ज ना बढ़ सके, माली बहरान यूटिलिटी स्टोर में जन्म ना ले सके। रुख करते हैं फैसलाबाद का। फैसलाबाद से हमारे नुमाइंदे बिलाल सिकंदर हमारे साथ मौजूद हैं। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से गैर कानूनी हाउसिंग कॉलोनीज़ के खिलाफ अब कार्रवाई शुरू हो गई है। बिलाल, पहले मोहलत भी दी गई थी ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कि आप अपने आप को रजिस्टर्ड करवा लें। रजिस्टर्ड करवाने का क्राइटेरिया क्या था, और ये बड़ी तादाद में हाउसिंग सोसाइटीज़ गैर कानूनी किस तरीके से हैं, किस कानून की खिलाफ वर्जी कर रही हैं? बिल्कुल फैसल, फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से मुकम्मल तौर पर एक मौका फराहम किया गया था उन तमाम हाउसिंग सोसाइटीज़ को जो यहाँ पर बनाई गई हैं ज़िला फैसलाबाद में, कि वो अपने आप को रजिस्टर्ड कराएं, उनके जो कवायद ज़वाबित हैं फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी को उनको फॉलो करें। अपने आप को पहले नंबर पे तो वो तमाम तर जो यहाँ पे हाउसिंग कॉलोनीज बनी हुई हैं वो अपने आप को रजिस्टर्ड करवाएं, यहाँ से NOC ले फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी से। इसके बाद हाउसिंग कॉलोनीज जो है वो अपने जो उन्होंने तमाम तर अपने क्राइटेरिया सेट किया हुआ है उस पर वो पूरा उतरे। हाउसिंग कॉलोनीज में बाकायदा तौर पर पार्क्स के लिए जगह जो है वो मुख्तस की जाती है। इसके अलावा मसाजिद के लिए, कब्रिस्तान के लिए, सड़कों के लिए, ये तमाम तर जगह जो है ये पहले से मुख्तस की जाती हैं कि यहाँ पर जो ये चीज जो है वो बनाई जाएगी, और उस तमाम तर का रिकॉर्ड जो है वो फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी को जो है वो फराहम किया जाता है। लेकिन यहाँ पर कुछ मामला अलग से था, यहाँ पर उल्टी गंगा बह रही थी और तमाम कवायद ज़वाबित जो हैं उनको नजरअंदाज कर दिया गया था, और ये पिछले कई सालों से ये सिलसिला चलता आ रहा है। लेकिन FDA की जानिब से किसी किस्म का कोई एक्शन जो है वो देखने में नहीं आया, और अब जो है फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से अब ये मुकम्मल तौर पर एक्शन में आ गई हैं, और फैसलाबाद जिले में 259 के करीब हाउसिंग कॉलोनीज हैं जिनको इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया है कि ये हाउसिंग कॉलोनीज
غیر قانونی ہیں. ڈی جی ایف ڈی اے سے جب بات ہوئی تھی تو ان کا کہنا تھا کہ 100 کے قریب ایسی کالونیز ہیں جو ایف ڈی اے کے پاس رجسٹرڈ ہی نہیں ہے اور وہ اپنے پلاٹس جو ہیں ان کی خرید و فروخت کر رہے ہیں. شہری وہاں پر جا کے اپنے گھر خرید رہے ہیں, اپنی جگہ وہاں پہ بنا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ ایسی ہاؤسنگ کالونیز ہیں جنہوں نے گورنمنٹ کی جو جگہ تھی وہاں پر انہوں نے پارکس بنا دیے تھے. گورنمنٹ کی جگہ جو ہے وہ ان ہاؤسنگ کالونیز میں جو ہے وہ کر لی تھی, جس کی وجہ سے ان کو انلیگل ڈکلیئر کیا گیا. ان کو پہلے 15 دن کی مہلت بھی دی گئی کہ وہ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا لیں تاکہ ان کی ہاؤسنگ کالونیز جو ہیں ان کے خلاف کسی قسم کی قانونی چارہ جو ہے وہ نہ کی جا سکے. لیکن ان ہاؤسنگ کالونیز کی جانب سے کسی قسم کی کوئی رجسٹریشن نہیں کروائی گئی. اخبار میں باقاعدہ طور پر ایڈز دیے گئے کہ اپنے آپ کو آپ درست کر لیں اور اپنی تمام تر آپ کے جو لوپ ہولز ہیں ان کو فل اپ کر لیں. لیکن کسی قسم کی کوئی جو ہے ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رہیں گی, جس کے بعد اب ایف ڈی اے کی جانب سے مکمل طور پر اب ایکشن جو ہے وہ لیا جا رہا ہے اور ایک شکنجہ تیار کر لیا ہے کہ جو بھی مالکان ہیں ہاؤسنگ کالونیز کے ان کے خلاف جو ہے مقدمات کا اندراج بھی ہوگا, ان کو جیل بھی جانا پڑے گا کیونکہ ان غیر قانونی جو ہاؤسنگ کالونیز ہیں کی بہت لیٹ آنکھ کھلی جب 259 ہاؤسنگ سوسائٹیاں غیر قانونی طور پر قائم کی گئی, انہوں نے ایڈورٹائزمنٹ کر کے پلاٹس فروخت کر دیے. اس وقت ایف ڈی اے خاموش رہا. اب جب پلاٹس فروخت ہو چکی, اب یہ جا کر سیل بھی کر رہے ہیں اور مالکان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ بھی کر رہے ہیں, جرمانے بھی عائد ہوں گے. تو جس وقت یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز قائم ہوئی, ایڈورٹائزمنٹ ہوئی, وہ بھرپور طریقے سے مارکیٹنگ کر کے پلاٹ سیل کر رہے تھے, اس وقت ایف ڈی اے نے جو مبینہ طور پر غفلت کا مظاہرہ کیا, جو ان کی مبینہ طور کے اوپر ملی بھگت تھی اور جو افسران اس کے ذمہ داران تھے, کیا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی زیر غور ہے؟ دیکھیں پہلے تو ایف ڈی اے کی اتنا ہوش ہی نہیں آیا اور اب گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے جو انیشیٹو لیا گیا, گورنمنٹ آف پنجاب کی جانب سے جو انیشیٹو لیا گیا اور اس میں دیگر ادارے جو ہیں جیسے نیب ہو گیا, اینٹی کرپشن ہو گیا, ایف آئی اے ہو گیا, ان کو اس میں جب جو ہے ملوث کیا گیا کہ آپ ان غیر قانونی جو ہاؤسنگ کالونیز ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں, تو اس کے بعد جو ہے ایف ڈی اے کو بھی ہوش آیا اور انہوں نے بھی باقاعدہ طور پہ ایکشن لیا. اور وہ ایکشن اسی لیے لیا گیا ہے کیونکہ اب جو 3 رکنی ایک فیصل آباد میں ایک ٹیم بنی تھی جس میں اینٹی کرپشن, نیب اور ایف آئی اے کے جو حکام شامل تھے اور غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیز کی رپورٹ انہوں نے سپریم کورٹ میں پیش کرنی تھی. اور ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ وہ کالونیز جو ہیں وہ 400 کے قریب ہیں اور اس وجہ سے اب ایف ڈی اے کی جانب سے پہلے جو ہے اب ایکشن لیا گیا ہے تاکہ وہ رپورٹ جب سپریم کورٹ میں پیش ہونی ہے تو ان کی بھی کچھ عزت جو ہے وہ بچ جائے کہ یہ بھی جو ہے غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیز کے خلاف کارروائی کریں. ابھی تک ایسے حکام کے خلاف کسی قسم کی کارروائی وہ دیکھنے میں نہیں آ رہی, لیکن ہمارے ذرائع کہتے ہیں یہاں جو غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیز بنی ہوئی ہیں ان میں بہت سارے بااثر افراد ہیں, کچھ سیاستدان ہیں, فیصل آباد کی بڑی معتبر شخصیات ہیں جنہوں نے غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیز بنائی ہوئی ہیں اور جن کے خلاف اب باقاعدہ طور پر نوٹسز جو ہیں وہ جاری کیے جا رہے ہیں ایف ڈی اے کی جانب سے. اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو ایف ڈی اے کے ڈیفالٹرز تھے جن سے اب ایف ڈی اے نے 37 کروڑ کے قریب جو ہے واجبات جو ہیں وہ اپنے وصول کر لیے ہیں اور دیگر کو بھی نوٹسز جو ہیں وہ بھجوائے جا رہے ہیں. ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ نے جو ایف ڈی اے کے پیسے دینے ہیں وہ ایف ڈی اے کو فراہم کیے جائیں اور تمام تر ہاؤسنگ کالونیز جو اس معیار پہ پورا نہیں اتر رہی ہیں, جنہوں نے قواعد و ضوابط کو فالو نہیں کیا, وہ تمام تر ہاؤسنگ کالونیز اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروائیں. جنہوں نے سرکاری زمین پر قبضہ کیا ہے وہ سرکاری زمین کو چھوڑ دیں. اس کے علاوہ جو قبرستان کی جگہ ہے, پارکس کی جگہ ہے, سڑک کی جگہ ہے, ان تمام جگہوں پر جو ہے اسی طرح سے جس طرح سے انہوں نے یہ وعدہ کیا ہوا تھا کہ ان جگہوں پہ پارکس بنے گے, قبرستان بنے گے, وہ بنائے جائیں تو اس کے بعد جب ان کے ساتھ جو ہے وہ صحیح طرح سے وہ چل سکیں گے. اس کے علاوہ فیصل آباد میں جتنی ہاؤسنگ کالونیز غیر قانونی بنی ہوئی ہیں ان کو مسمار کرنے کا بھی سلسلہ جاری ہے اور ایف ڈی اے اس حوالے سے کہہ رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر 3 سے 4 ہاؤسنگ کالونیز جو غیر قانونی بنی ہوئی ہیں ان کو مسمار بھی کیا جا رہا ہے, ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جا رہی ہے. اور ان کا کہنا ہے کہ جو بھی شخصیات ہیں, خواہ وہ سیاستدان ہو چاہے کسی اور طبقہ فکر سے تعلق رکھتی ہوں, تو ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کریں گے اور ان تمام جگہوں کو واگزار کروائیں گے جو سرکاری جگہ پر بنی ہوئی ہیں. بہت شکریہ بلال سکندر فیض سے, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک کے بعد دیگر معاملات شامل کرتے ہیں.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से बिलखुसूस वजारत तवानाई की जानिब से एक पॉलिसी वज़ा की गई थी जिसमें बिजली चोरों पर काबू पाया जाना था, और इसी सिलसिले का अब आगाज़ हो चुका है। आइस्को इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से बिजली चोरों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। भट्टी साहब बताइएगा, किस पैमाने पे अब तक ये कार्रवाई हुई है और कितनी पैसों की रिकवरी हो सकती है? फैसल, देखिए, मुल्क भर में बिजली चोरी एक इतना बड़ा संगीन मसला बन चुका है कि इसका खात्मा किए बगैर मुल्क की मौशियत आगे नहीं चल सकती। यही वो नासूर है जिसकी वजह से हमें 1200 अरब रुपए का गर्जी कर्जे का सामना करना पड़ रहा है और हमारी तकसीम कार कंपनियों को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचता है। वफाकी हुकूमत ने फैसला किया, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की हिदायत के ऊपर पावर डिवीज़न ने तमाम तकसीम कार कंपनियों को हिदायत की कि बिला इम्तियाज़ अपने इलाकों के अंदर बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज़ करें, जिसके नतीजे में इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, जो पाकिस्तान की 10 तकसीम कार कंपनियों में सबसे बेहतरीन कंपनी तस्वुर की जाती है, मुनाफा बख्श कंपनी, लेकिन बिजली चोरी का नसूर यहाँ पर भी मौजूद था, जिसके अंदर घरेलू सार्फी भी हैं, कमर्शियल भी हैं और सनती भी हैं। मुख्तलिफ तरीकों से बिजली चोरी की जाती है, जिसके नतीजे में जब ये वाज़े तौर के ऊपर डायरेक्शन मिली, अगरचे कि इससे कबल भी CEO आइस्को की जानिब से SDO SC के सरबराही में और उसके साथ साथ एक MNT मॉनिटरिंग एंड टेस्टिंग एक सेक्शन सेल कायम किया गया था। इसके साथ साथ सर्विलियंस एक सेक्शन भी मौजूद था, जिसकी ऑब्जेक्टिव यही थी कि कोई लोग अगर मीटर को सुस्त कर देते हैं, कोई बिजली चोरी करते हैं, ये घरेलू मीटर के नाम के ऊपर कमर्शियल उस बिजली का इस्तेमाल करते हैं, तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ताहम जब ये पावर डिवीज़न की जानिब से ये हिदायत मिली तो इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने अपने 5 सरकज़ में, जिसमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चकवाल, जेलहम और अटक शामिल है, फील्ड अफसरान को हिदायत की, ज़िली इंतज़ामिया का ताउन हासिल किया और पंजाब पुलिस की भरपूर ताउन के साथ इन तमाम अजला के अंदर बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। सैकड़ों जो केसेस थे उसके अंदर FIR का इंदराज हो रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं और इन तमाम अफराद को जिनके खिलाफ जो बिजली चोरी में मुलविस हैं बगैर वारंट इन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। इस हवाले से जो मजीद आइस्को की स्ट्रेटजी है कि आइंदा कितने अरसे के अंदर हमने मजीद बिजली चोरी का खात्मा करना है और ये ऑपरेशन कब तक जारी रहेगा, इस हवाले से तफसीलात हम अगर हमें ज्वाइन कर सकेंगे चौधरी शाहिद इकबाल साहब, उनसे हम जी बिल्कुल भट्टी साहब उन्होंने ज्वाइन किया है। चौधरी शाहिद इकबाल साहब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं आइस्को के। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया आपका। लाइक तहसीन इक़दाम हैं आपके बिजली चोरों के खिलाफ, ये बताइएगा कितने अरसे तक ये ऑपरेशन जारी रहेगा और इब्तदाई तौर पर कितनी मालियत की रिकवरी हो सकती है? अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मुझे मौका दिया कि आपने चैनल की वसातत से आइस्को का व्यू पॉइंट लोगों तक पहुँचाया जाए। वफाकी वज़ीर पावर जनाब उमर यूब साहब, वफाकी सेक्रेटरी तवानाई जनाब इरफान अली साहब और MD पेप्को वसीम मुख्तार साहब की हदायत के मुताबिक हमने डिवीजन, सब डिवीजन और सर्कल की सतह पर डिटेक्शन टीमें तरतीब दी हैं। इसके अलावा MNT की टीमें भी हाई एंड कंज्यूमर्स को मुख्तलिफ इलाकों में चेक कर रही हैं, इसमें बेहतरीन रिजल्ट आ रहे हैं। बहुत सारे बिजली चोर गिरफ्त में आ रहे हैं, उनके खिलाफ FIR भी लॉन्च की जा रही हैं और जहाँ तक ताल्लुक है कि ये कब तक चलेगी, इंशाअल्लाह आखिरी बिजली चोर के पकड़े जाने तक हमारी कैंपेन जारी रहेगी। अच्छा शाहिद इकबाल साहब, ये बताइएगा कि कैंपेन आपकी जारी है, पुलिस का भी भरपूर ताउन हासिल है, जो हाँ बिजली चोरों के खिलाफ आप कार्रवाई कर रहे हैं, जिसके अंदर कुछ ऐसे हैं जो घरेलू मीटर का बतौर कमर्शियल इस्तेमाल कर रहे थे, या सनती सार्फिन हैं जो बड़े पैमाने पे बिजली चोरी करते हैं, उनके खिलाफ FIR का इंदराज करने के साथ रिकवरी का क्या तरीक़ेकार है? जो बिजली चोरी करने में जो लोग मुलविस पाए गए और आपकी टीम्स के पास उनका सबूत भी बाज़ाब्ता तौर पर मौजूद हैं। जो लोग बिजली चोरी के ज़िम्मे पकड़े जाते हैं, मौका पर उन्हें नोटिस देकर बिजली मुनक़्ता कर दी जाती है और उस वक्त तक बिजली नहीं चलाई जाती जब तक कि वो चोरी शुदा बिजली की बाबत जो अमाउंट उनके खिलाफ सेस की गई है वो जमा ना करवा दें। अच्छा साहब, ये भी बताइएगा कि बिजली चोरों जो चोरी करने वाले हो या नादिंदगान हो, कानून के मुताबिक अगर वो बिल अदा नहीं करते तो उनकी जायदाद भी जब्त की जा सकती है, कुर्क की जा सकती है, तो क्या आइस्को ऐसे केसेस के अंदर प्रोसीड करेगा जहां पर जो लोग अपना बिल अदा नहीं कर रहे तो उनकी जायदाद कुर्की करके रकम खजाने में जमा करवाई जा सके? जी इंशाअल्लाह हम ऐसे तमाम इक़दाम करेंगे जिससे ऐसी अमाउंट्स जो कि किसी के जिम्मे वाजिब अदा है वो जमा नहीं करवाता तो हम उसके तहत लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत भी कार्रवाई करेंगे। बिल्कुल सही। और आखिरी ये बता दीजिएगा, बिजली चोरी बड़ा एक मसला है गर्जी कर्जे के बढ़ने का, तो इस सिलसिले के अंदर वो लोग जो बिजली का बिल बर वक्त अदा करते हैं, फिर बिजली चोरों का बोझ भी उन्हीं लोगों को बर्दाश्त करना पड़ता है मुख्तलिफ टैक्सों की सूरत में, तो ऐसे लोग आवाम को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जो जिनके आसपास अगर बिजली चोरी हो रही है तो वो आइस्को किस तरह से मदद कर सकते हैं,
تاکہ بجلی چوروں کا بوجھ ایسے دیانتدار جو بجلی کے صارفین ہیں ان کے اوپر منتقل نہ ہو؟ میں آئیسکو کے ایریا میں رہنے والے تمام بجلی صارفین سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ بجلی چوری کی اس معاملے میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں. اس سلسلے میں ہماری ہیلپ لائن 118 پر اطلاع دیں. ان کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا، یا اگر نہیں بات کرنا چاہتا کوئی تو 8118 پر میسج کر دیں. ٹھیک، بہت شکریہ چودھری شاہد اقبال، چیف ایگزیکٹو آفیسر آئیسکو ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے. رک کرتے ہیں کراچی کا. وحید راجپر ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوآپریٹو سوسائٹیز کے اندر چائنا کٹنگ کا نیا اسکینڈل بے نقاب ہو گیا ہے. وحید، یہ اسکینڈل کس علاقے میں ہے اور یہ بتائیے گا چائنا کٹنگ کا اس سے پہلے بڑا شور تھا لیکن پھر ایک عرصے تک وہ دب گیا، اب یہ کتنی بڑے پیمانے پہ، کتنے بڑے رقبے پہ یہ سوسائٹیز واقع ہیں؟ دیکھیں جی بھائی صاحب، یہ کراچی کے سپرائی وے پر ہے جہاں پر بڑی مشہور علاقہ بھی ہے، مویشی منڈی وہاں پر لگتی ہے. تو 5 سوسائٹیاں ہیں جہاں پر جو اینٹی کرپشن ہے ان کے خلاف تحقیقات شروع کی ہے. مجموعی طور پر جو ہے سندھ سمیت 4 صوبوں میں جو ہے سپریم کورٹ کے حکم پر یہ ان کے خلاف جو ہے FIA نیب اینٹی کرپشن کی جو سربراہی میں ایک JI ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے. لیکن یہ 5 سوسائٹیاں ہیں جس میں سب سے بڑی جو ہے وہ جال سازی ہوئی ہے، چائنا کٹنگ ہوئی ہے، ہیرا پھیری ہوئی ہے. جو اصل الاٹیز تھے ان کو صحیح طریقے سے جو ہے پلاٹ جس کو الاٹیز تھے ان کو نہیں دیے گئے. جال سازی سے وہ ان میں ہیرا پھیری کر کے اپنے رشتہ داروں کے نام جو سوسائٹیز کے جو انتظامیہ ہے یا باڈی ہے انہوں نے اپنی جو رشتہ دار تھے ان کے نام پر یہ پلاٹ ہیرا پھیری کر کے جو ہے الاٹ کیے. اینٹی کرپشن نے مسلمانہ نے پنجاب ایک سوسائٹی ہے کوآپریٹو سوسائٹی، اس پر جو ہے FIR بھی درج کر دی ہے. اس میں سابق چیئرمین، موجودہ چیئرمین ہے، پوری باڈی کے جو ہے جو ان کو نامزد کیا ہے. 3 مرکزی ملزمان ہیں جن کے خلاف FIR درج کر دی گئی ہے. یہ ان 5 سوسائٹیوں میں اینٹی کرپشن نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، بے نقاب کیا ہے ان کو کہ جو لوگ مر گئے ہیں ان کے نام پر بھی جو ہے پلاٹ الاٹ کر کے فروخت کیے گئے. زیادہ تر جو ہے 800 گز کے جو کمرشل پلاٹ ہیں ان میں جعلسازی ہوئی ہے. یہ 2 سے 5 کروڑ کا ایک پلاٹ ہے، 800 گز پر مشتمل ہے. تو ان میں زیادہ تر جو ہے جعلسازی ہوئی ہے. جو کمرشل پلاٹ ہیں 5 سوسائٹیاں ہیں. 25 ایکڑ پر ایک سوسائٹی جو ہے مشتمل ہے. 225 ایکڑ زمین ہے جس پر یہ اس میں جعلسازی اور ہیرا پھیری ہوئی ہے. ابھی تک اس پر ایک سوسائٹی پر جو ہے وہ FIR ہوئی ہے. پاک پنجاب کوآپریٹو سوسائٹی ہے جس پر نیب کی جانب سے ریفرنس بھی فائل کر دیا گیا ہے. 36 جو ان کے ذمہ داران ہیں ان کو ریفرنس میں جو ہے نامزد کر دیا گیا ہے. اسی طرح جو ہے اربوں روپے کے جو زمینوں کے معاملات ہیں اس میں دی ہوئی ہے. اینٹی کرپشن کی جانب سے وہ تحقیقات ابھی تک جاری ہے. ایک پر جو ہے FIR ہو سکی ہے. اچھا بھی راجبر بتائیے گا کہ اینٹی کرپشن نے تحقیقات تو شروع کر دی ہیں اور ہمیشہ سے ہماری طرف سے یہی سوال رہا ہے کہ اینٹی کرپشن سندھ کا کوئی ٹریک ریکارڈ اچھا نہیں ہے، وہ معاملات کو منطقی انجام تک نہیں پہنچاتے. اس معاملے کے اندر جو اس سارے معاملے کے ماسٹر مائنڈ تھے یا ذمہ داران تھے، جو باثر لوگ تھے، کسی ایسی شخصیت کو بھی تاحال گرفتار کیا گیا ہے، یہ شامل تفتیش کیا گیا ہے یا نہیں؟ دیکھیں جی اس میں تو 2 ایک سابق چیئرمین ہے، ایک موجودہ چیئرمین ہے، جنرل سیکرٹری ہے جس پر جو FIR میں ان کو نامزد کیا گیا ہے. تو ان پر اسی پر جو ہے ایک ہی کوآپریٹو سوسائٹی پر اینٹی کرپشن کے جو تفتیشی افسر ہیں ان پر بڑا پریشر تھا. لیکن انہوں نے یہ بڑی جو ہے جو چھاپہ مارا تھا اس میں بڑا ریکارڈ ملا تھا. دوسرے 4 جو سوسائٹی ہیں ان کا ریکارڈ ملا تھا. یہ پورے جو ثبوت ملے تھے اس کے باعث جو ہے یہ تفتیشی افسر کو FIR درج کرنے کا جو ہے موقع ملا. لیکن ان پر بھی بڑا پریشر تھا کیونکہ یہ جو باڈی ہے، منتخب باڈی ہے کوآپریٹو سوسائٹیز کی، وہ حکومت کے اپنے ہی بندے ہیں جس پر ان کو بچانے کی کوشش بھی کی گئی. لیکن ثبوت زیادہ تھے، چھاپا تھا، ماجسٹریٹ کے ساتھ جو ہے یہ چھاپا مارا گیا تھا جس کے بعد ان کو بچا نہیں سکے. لیکن نیب بھی اس سلسلے میں انکوائری کر رہا ہے. جیسے پاک پنجاب کوآپریٹو سوسائٹی کا میں نے ذکر کیا تو اس نے تو ریفرنس بھی نیب کی جانب سے دائر کر دیا گیا ہے. سب عدالت میں 36 افراد ہیں جس کو اس میں نامزد کیا گیا ہے. تو JIT بھی الگ طریقے سے کام کر رہی ہے جو سپریم کورٹ کے حکم پر بنی ہے، جس میں نیب، FIA، اینٹی کرپشن سب جو ہے احتسابی ادارے اس میں شامل ہیں. ملک بھر میں جو کوآپریٹو سوسائٹیز ہیں ان کے خلاف
JIT की जानब से ये तहकीकात चल रही है। तो एंटी करप्शन ने भी अलग से ये पुराना मामला था जिस पर जो इस पर FIR, तो अभी FIR दर्ज करने में ये एंटी करप्शन का तफ्तीश अफसर कामयाब हो गया है। देखते हैं अभी मंतकी अंजाम पर ये केस पहुंचता है नहीं पहुंचता। वहीद आज पर क्या इम्कान है, कब तक इसकी तफ्तीश मुकम्मल होके एंटी करप्शन की जानिब से अदालत में चलान जमा करवाया जा सकता है ताकि मुल्ज़मान का ट्रायल शुरू हो सके, क्या इम्कान है? भट्टी साहब देखें, ये 3 माह होते हैं तफ्तीश अफसर को चालान जमा करवाने के लिए। तो अभी तक तो FIR हुई है, 3 माह जो है अदालती, ये कानूनी तौर पर भी उनको एक टाइम फ्रेम होता है कि 3 माह के अंदर चालान जो जमा करवाएं। जो और भी जो मजीद अफराद हैं जो बेनकाब हुए हैं होंगे, वो चालान में उनका तस्करा होगा। अभी तफ्तीश जारी है, चालान भी जो है एंटी करप्शन की अदालत में इनको तफ्तीश अफसर को जमा करवाना है। ठीक, बहुत शुक्रिया वहीद राजपर, आप हमारे साथ मौजूद थे। कराची से बता रहे थे कि किस तरह चाइना कटिंग के खिलाफ अब महकमा एंटी करप्शन से कार्रवाई कर रहा है। ये नए स्कैंडल सामने आया है। एक और अहम खबर है इस्लामाबाद से। रोजनामा 92 न्यूज़ में भी ये खबर पब्लिश हुई है। इस्लामाबाद के क्रिकेट ग्राउंड्स पर कब्जा माफिया का राज है और शहरियों के खेलने के लिए वो सहूलत जो सरकार ने शहरियों को दी थी, अब शहरी पैसे देकर उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। कासिम नवाज अब्बासी, ये आपकी स्टोरी है, बताइएगा ये कब्जा कैसे हो जाता है, क्योंकि ये ग्राउंड्स तो जनरल पब्लिक के लिए होते हैं लेकिन कुछ लोग यहाँ पे कब्जा करके पैसे भी वसूल कर रहे हैं, पूछने वाला कोई नहीं। जी फैसल साहब, बदकिस्मती से जो इस्लामाबाद के जो सरकारी ग्राउंड्स हैं, पहले तो हमने सुना था लैंड माफिया है जो पूरे मुल्क में अब ऑपरेशंस भी हो रहे हैं, लेकिन इस्लामाबाद चूँकि वफाकी दारुल-हुकूमत है, वहाँ पे क्रिकेट ग्राउंड्स पर जो सरकार के क्रिकेट ग्राउंड्स पर उन पर भी कब्ज़ा है। और ये कब्ज़ा कोई आज का नहीं है, ये गुज़िश्ता 10 से 12 साल हो चुके हैं इस पर। ये जो काबज़ीन हैं, जो प्राइवेट लोग हैं, ये यहाँ पर बैठे हैं और ये MCI और CDA जो है उसकी मिली भुगत से ये कब्ज़ा हुआ है। और ये जो लोग हैं आगे, ये इस्लामाबाद क्रिकेट एसोसिएशन के कुछ साबिक उहदेदारान हैं, कुछ मौजूदा हैं, उनके पास उन्होंने आगे जो भी उनके मनपसंद अफराद हैं उनसे मिल बांट के ये सारे पैसे वो खा रहे हैं तक। जबकि CDA के पास जो ये इस ग्राउंड फीस की मद में जो पैसे लिए जाते हैं और फ़ी दिन के हिसाब से 15 से 20 हज़ार, 25 हज़ार, 30 हज़ार भी इवन के एक ग्राउंड की फ़ीस चार्ज की जाती है एक दिन के हिसाब से। तो CDA के पास इसका ना तो कोई रिकॉर्ड है और ना ही CDA के पास आज तक कोई पैसा गया है इन ग्राउंड्स का। जबकि ये सुप्रीम कोर्ट ने 2006 में एक ऑर्डर्स दिए थे कि इन सरकारी ग्राउंड्स जो हैं ये पब्लिक के लिए हैं, उनको पब्लिक के लिए मुफ्त इस्तेमाल किया जाए और किसी भी तरीके से या किसी भी सूरत में निजी इस्तेमाल इन ग्राउंड्स का नहीं किया जा सकता। और CDA के अपने जो रूल्स हैं जो 1960 में बनाए गए थे वो भी यही कहते हैं कि जो ये क्रिकेट ग्राउंड्स हैं इनका किसी सूरत भी जो है वो निजी इस्तेमाल वो हो ही नहीं सकता। मैं आपको फैसल साहब एक और बड़ी अहम बात यहाँ पर बताता चलूँ कि यहाँ पे जो ग्राउंड्स के पर जो काबज़ीन बैठे हैं वो उनमें कुछ सरकारी मुलाजमीन भी हैं। जबकि आपको पता है हमारे वज़ीर आज़म साहब जो ख़ुद भी एक क्रिकेटर हैं बड़े, तो मेरे ख्याल से उन तक अभी ये जो है CDA के जो ग्राउंड्स हैं, क्रिकेट ग्राउंड्स इस्लामाबाद के, बिलखुसूस वहाँ इसकी हवाले से अभी तक उन तक बात नहीं पहुँचाई गई। क्योंकि अगर उन तक ये बात पहुँचती तो वो ज़रूर इस बात पे एक्शन लेते कि ये ग्राउंड्स पर, अगर क्रिकेट ग्राउंड्स पर ही कब्ज़ा है तो हमारे जो क्रिकेटर हैं, हमारे जो नौजवान हैं वो किस तरह खेल के आगे जा सकेंगे। जी फैसल। अच्छा कासिम, ये बताइएगा कि CDA या MCI किसके अंडर है ये ग्राउंड, और उसके बाद जो निजी शख्सियात सालाना करोड़ों रुपए लोगों से वसूल करते रहे लेकिन जमा कहीं नहीं करवाए गए, तो क्या CDA के अफसरान की आशीर्वाद से सब कुछ होता है या अब MCI की इमारत है? और इसके साथ कार्रवाई करनी किसनी है, CDA की इन्फोर्समेंट है यहाँ पर MCI की? थोड़ा स्टेटस हमें वाज़ेह कीजिएगा नाजरीन को। जी बड़ी साहब, पहले तो MCI को कायम हुए तो अब 2-2.5 साल हुए जबकि इससे पहले कबल तो ये जो ग्राउंड से CDA के ज़रिए निगरानी थे, लेकिन अब जो 2 से 2.5 साल हो गए वो MCI के ज़रिए निगरानी आ चुके हैं। अब यहाँ पे MCI के जो स्पोर्ट्स जो विंग है, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है, वो इन सारे ग्राउंड्स को देखता है, लेकिन सिवाय एक ग्राउंड F9 पार्क में जो क्रिकेट ग्राउंड है उसके अलावा CDA या MCI का कोई रोल नहीं है किसी भी क्रिकेट ग्राउंड पे। सब निजी लोग यहाँ पर बैठे हैं, मुख्तलिफ जो
نجی لوگ ہیں، جو کوئی سرکاری ملازمین ہیں، کوئی پرائیویٹ جابس کرتے ہیں، وہ انہوں نے گراؤنڈ سابقہ دور حکومت میں ملی بک سے لے لیے، اب وہ انہوں نے اپنے ذاتی بزنس کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں یہ تمام گراؤنڈس۔ یعنی قاسم آپ امید کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم کے اب معاون خصوصی بھی مقرر کیا گیا اسلام آباد سے علی نواز اعوان کو، اور سی ڈی اے کے افیئرز وہ دیکھ رہے ہیں، وہ خود میونسپل کارپوریشن میں اپوزیشن لیڈر ہیں، تو یہ شہریوں کے لیے بڑی مشکل صورتحال کا سامنا ہے کہ دیکھنا ہوگا وہ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں، اور علی نواز اعوان کے علم میں یہ معاملہ ضرور لائے گا کہ وہ ایٹ لیسٹ اسلام آباد کے شہریوں کا یہ جو مسئلہ ہے اس کو وہ حل ضرور کرے۔ ٹھیک، قاسم آپ سے میں یہ بھی جاننا چاہوں گا، ایم سی آئی کا آپ نے تذکرہ کیا، لیکن یہ جو جن لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے، کیا باقاعدہ کوئی لیز کا سلسلہ بھی یہاں پہ رہا؟ اور دوسرا یہ لوگ جواز پیش کرتے ہیں کہ ہم اس گراؤنڈ کو مینٹین کرتے ہیں، سی ڈی اے یا دیگر ادارے اس کو اس طریقے سے اس کی دیکھ بھال نہیں کر پاتے؟ جی بالکل فیصل صاحب، لیز کا تو یہاں پہ سوال نہیں پیدا ہوتا، کیونکہ ایک سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں، پھر جو سی ڈی اے کے جو رولز ہیں اس کے تحت تو آپ ان کا نجی استعمال کر ہی نہیں سکتے ان کرکٹ گراؤنڈز کا۔ تو مینٹیننس کی بات کرتے ہیں، ہم نے بھی ان سے سوال پوچھے جو یہاں پر بیٹھے ہیں گراؤنڈ کے جو چلا رہے ہیں، کہ آیا آپ کس مد میں یہ اتنی فیس لے رہے ہیں، 15 سے 20,000 25,000 30,000؟ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری بھی جو مینٹیننس کا خرچہ ہے، وہ اخراجات ہیں، وہ اتنے ہو جاتے ہیں، لیکن آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک دن کا اگر 20,000 ایک گراؤنڈ کماتا ہے تو مہینے میں 30 دن اس کو ریزرو کریں تو ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ بنتی ہے۔ تو یہ گراؤنڈ جو مینٹیننس کی بات کرتے ہیں، یہاں تو وکٹ بھی نہیں تیار کی جاتی، جو پرائیویٹ لوگ جو اسلام آباد سے آتے ہیں یا راولپنڈی سے آتے ہیں، ان کو جو وکٹ دی جاتی ہے وہ تو میرے خیال میں کھیلنے کے قابل بھی نہیں ہوتی، لیکن پیسے ان سے پورے وصول کیے جاتے ہیں۔ اچھا، اس وقت یہ کل گراؤنڈز کتنے ہیں جن پر قبضہ؟ جس وقت اسلام آباد میں جو ہیں وہ تقریباً 12 سے 13 گراؤنڈز ہیں جن پر قبضہ ہے، جس میں نیشنل کرکٹ گراؤنڈ F7 ہے، شالیمار کرکٹ گراؤنڈ ہے، اس کے علاوہ یہ آپ کا 11 اسٹار کرکٹ گراؤنڈ ہے، پنجاب کرکٹ گراؤنڈ ہے، اس کے علاوہ مسلم کرکٹ گراؤنڈ ہے، جبکہ جم خانہ کرکٹ گراؤنڈ ہے۔ تو کافی گراؤنڈز ہیں، اس کے علاوہ بھی گراؤنڈز ہیں جو جن پر قابضین بیٹھے ہیں اور دڑے سے اپنا جو ہے وہ کمائی کا ذریعہ بنا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے جو اہم گراؤنڈ ہے وہ جو آپ کا G9 میں ڈائمنڈ کرکٹ گراؤنڈ شکیل شیخ صاحب کے پاس ہے، وہ بھی گراؤنڈ جو ہے وہ قبضے میں ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ قاسم نواز عباسی، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ اسلام آباد کے کرکٹ گراؤنڈز پر قبضہ مافیا کا راج ہے۔ شارٹلی پنجاب پبلک سروس کمیشن 2717 میڈیکل جو آفیسرز ہیں ان کی تعیناتی ہو گئی ہے، لیکن اپنے ڈومیسائل کے علاقوں سے دور، کیا کچھ اسپیشل انسینٹیوز بھی ہیں ان کے لیے؟ فیصل کوئی انسینٹیو نہیں ہے، پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ذریعے حال ہی میں پنجاب بھر میں 2717 خواتین میڈیکل آفیسرز کا انتخاب کیا گیا ہے۔ پروسیس بہت اچھا ہوا، لیکن جب ان کی پوسٹنگ کا وقت آیا اس کے ذریعے سے باضابطہ طور پر نہ صرف تجاویز بھی مانگی گئی تھی، آپشنز بھی مانگے گئے تھے، لیکن ڈومیسائل کے مطابق خواتین میڈیکل آفیسر کی تعیناتی نہیں کی گئی۔ شدید مشکلات کا سامنا ہے خواتین کو، اس حوالے سے ہم نے گزشتہ روز متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ سیکرٹری پرائمری ہیلتھ کو چاہیے کہ اس معاملے کو ریویو کریں تو خواتین کے مسائل حل ہو سکیں۔ بڑے صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، بہت شکریہ بٹی صاحب آپ کا، دیگر نمائندگان کا بھی شکریہ۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔